हैसियत वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मैं अपने फ़राइज़ व कारहाय मनसबी ईमानदारी अपनी इंतहाई सलाहियत और वफादारी के साथ अंजाम दूंगा। अपने ज़ाती मफाद को अपने सरकारी काम या अपने सरकारी फैसलों पर असरअंदाज नहीं होने दूंगा। शहबाज शरीफ ने वजीर आजम पाकिस्तान का हल्फ उठा लिया। ऐवान सदर में पुरवकार तकरीब के दौरान सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने हल्फ लिया। नवाज शरीफ, आसिफ जरदारी, बिलावल भुट्टो, चेयरमैन सेनेट की शिरकत। पंजाब, सिंध और बलोचिस्तान के वज़राए आला तकरीब में शरीक। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा न आए। तकरीब हल्फबरदारी में चेयरमैन ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी समेत तीनों सर्विसेज चीफ्स की भी शिरकत। वजीर आजम हाउस पहुंचने पर शहबाज शरीफ को मुसल्लह अफवाज के दस्ते ने गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को मखसूस नशिस्तें नहीं मिलेंगी। इलेक्शन कमीशन ने महफूज फैसला सुना दिया। खवातीन और अक़लियतों की तमाम खाली सीटें दीगर जमातों को अलॉट करने का फैसला। पार्टी चेयरमैन ने अपना इंतखाबी निशान होने के बावजूद खुद आजाद हैसियत में इलेक्शन लड़ा। बर वक्त तरजीही फहरिस्तें जमा न करवाने के बाइस मखसूस नशिस्तें सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का हक नहीं। फैसले का मतन मेंबर पंजाब का इख्तिलाफी नोट। नशिस्तें दीगर जमातों में तकसीम करने से इख्तिलाफ। मौक़िफ अपनाया, मखसूस नशिस्तें आईनी तरमीम तक खाली रहनी चाहिए। फैसले से सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल कौमी असम्बली में 23 नशिस्तों से महरूम। पंजाब असेंबली में 27, खैबर पख्तूनख्वा 25 और सिंध असेंबली में 2 मखसूस सीटें भी नहीं मिलेंगी। आईनी उसने एक वायलेशन की है, आर्टिकल 6 उनके ऊपर बल्कि लगना चाहिए। रेजिग्नेशन हम डिमांड करते हैं पूरी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का। हम इसको चैलेंज करेंगे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के ऑर्डर को। प्रेसिडेंशियल इलेक्शन है और जो आगे आने वाला सेनेट का इलेक्शन है उसको मुलतवी किया जाए। पूरा इलेक्शन कमीशन इस्तीफा दे, इन पर आर्टिकल 6 लगना चाहिए। अली जफर का ईसीपी का फैसला अदालत में चैलेंज करने का ऐलान। सेनेट में खिताब करते हुए बोले, अदालती फैसले तक सदर और सेनेट का इलेक्शन मुलतवी किया जाए। साहिबजादा हामिद रजा कहते हैं, इलेक्शन कमीशन ने दूसरी बार हमारा मैंडेट चोरी कर लिया। सेनेट में हमारी अक्सरियत को अक़लियत में बदल दिया गया। जरूरी है कि हम जुडिशल रिफॉर्म्स और इलेक्टोरल रिफॉर्म्स, अगर हम इन चीजों को एड्रेस कर सकते हैं तो फिर दुनिया की कोई ताकत पाकिस्तान की जमहूरियत को कमजोर नहीं कर सकती। अपोजिशन के साथी को भी दावत दूंगा, आप हमारे साथ एक काजू डेमोक्रेसी के कॉन्सेप्ट में अगर बैठते हो तो मेरा ख्याल में ये पूरा मुल्क का मुफाद में होगा। बिलावल भुट्टो की मीसाक़े मुफाहमत की हिमायत, अपोजिशन को मिलकर चलने की दावत। कौमी असम्बली इजलास से खिताब में बोले, हम अपनी हद में रहकर सियासत करें तो इदारे भी हद में रहेंगे। अदालती और इंतखाबी इस्लाहात पर कानून साजी नागुज़ीर करार। बोले, ख्वाहिश है शहबाज शरीफ जीते या कैदी नंबर 804 कोई उंगली न उठा सके। अपोजिशन की तकरीर लाइव दिखाने के मुतालिबे की हिमायत। कौमी असम्बली इजलास में आज भी हंगामा और शोर शराबा। अपोजिशन अरकान की तकरीर के दौरान नारे। बिलावल भुट्टो ने सियासी हरीफों को कार्टून कह दिया, शदीद बरहमी का इजहार किया, फिर स्पीकर से अल्फाज हज़फ करने का भी कह दिया। ये हम पे जमहूरियत की बात करेंगे, आइन के बारे में बात करेंगे तो मैं इतने ही कहूंगा कि हु द हेल आर यू टू टॉक टू। जो बात की गई है ना वो मैं एक्सपंज कर रहा हूं। मैं खुद मानता हूं एक्सपंज करे मुझसे, मैंने ऐसे बातें नहीं करना चाहिए। ये बड़ापन दिखाया आपने। ये जलसा में ऐसे लहराने की बात नहीं है। इस कॉन्फिडेंशियल डॉक्यूमेंट को जब आप लीक करते हो, इंटरनेशनल पब्लिकेशंस में पब्लिसाइज करते हो, तो यू कॉम्प्रोमाइज द नेशनल सिक्योरिटी ऑफ पाकिस्तान। मज़ामत भी बढ़ता है, इसका सजा होता है, वो होना चाहिए। बानी पीटीआई ने साइफर गुम करने का एतराफ किया, कौमी सलामती पर समझौता किया, उसकी मजम्मत और कानून के मुताबिक सजा भी बनती है। बिलावल भुट्टो ने कहा, अगर साइफर की कोई कॉपी दुश्मन को मिल जाती तो वह सिक्योरिटी कोड ट्रैक कर सकता है। ये कोई जलसे में लहराने वाली चीज नहीं।
چیئرمین پیپلز پارٹی نے کہا وزیر اعظم نے کوئی غیر جمہوری اقدام اٹھایا تو اپوزیشن کا ساتھ دوں گا۔ 9 مئی واقعات پر وزیر اعظم چیف جسٹس کی سربراہی میں جوڈیشل کمیشن کا اعلان کریں۔ صاحب نے جو سائپر کی بات کی ہے، ہمارے پارٹی کا اس کے اوپر بالکل کلیئر موقف ہے کہ اس کے اوپر جوڈیشل کمیشن بنائیں۔ کیا شہباز شریف صاحب اور یہاں مسلم لیگ نون کی جتنی لیڈرشپ تھی یہ سب نہیں کہتے تھے کہ جھوٹ کا پلندہ ہے؟ پھر اس سائپر کو بنیاد بنا کے عمران خان کے خلاف جس طرح اس کو سزائیں دی گئی۔ سائفر معاملے پر جوڈیشل کمیشن بنایا جائے، اسد قیصر کا بلاول بھٹو کو جواب، کہا نون لیگ والے کہتے تھے سائفر ڈرامہ ہے، پھر اسی کو بنیاد بنا کر سزا دلوائی گئی۔ بانی اور بشرا بی بی کے خلاف کیسز واپس لیے جائے، گرفتار رہنماؤں کو رہا کیا جائے، پھر آئین کی بالادستی پر بات کریں گے۔ عمر ایوب کا شہباز شریف کو وزیر اعظم ماننے سے ہی انکار، تقریر براہ راست نشر نہ کرنے کا شکوہ، کہا شہباز شریف کی تقریر نہیں روکی گئی، کیا وہ آسمان سے اترے ہیں؟ بیرسٹر گوہر بلاول بھٹو پر برس پڑے، کہا نانا کی سیاست کب کی ختم ہو چکی، نام کے ساتھ بھٹو لگانے سے کوئی بھٹو نہیں بن جاتا۔ اپنے نام کے ساتھ بھٹو کا لفظ لگا کہ بھٹو نہیں بنتا۔ نانا کی سیاست کب کی جا چکی ہے، ان سے حساب مانگ لے، وہ ہار کہاں گئے جو سوئس میں پڑے تھے؟ ہمیں تو درس دیتے ہیں اپنے گریبانوں میں جا۔ پارلیمان کی بالادستی کی بات کی، میرے گھر پر حملہ ہو گیا، صدارتی امیدوار محمود اچکزئی کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال، بولے نواز شریف 20 سال تک اسٹیبلشمنٹ سے لڑتے رہے، نون لیگ اور شہباز شریف نے ان کو ذبح کر دیا، وزیر اعظم نے بھی جواب دے دیا، بولے محمود اچکزئی کا احترام کرتے ہیں، اسپیکر سے استدعا ہے ان کے الفاظ حذف کروا دیں۔ ہماری شناخت فارم 47 نہیں 1947 ہے، خالد مقبول صدیقی کی تنقید، اختر مینگل بھی ناراض، بولے نگراں حکومت کیئر ٹیکر نہیں انڈر ٹیکر تھی، تمام سیاسی قیدیوں کو فوری رہا کیا جائے۔ صدارتی الیکشن کے لیے پولنگ 9 مارچ کو ہوگی، حکومتی اتحاد کے آصف علی زرداری اور سنی اتحاد کونسل کے حمایت یافتہ محمود خان اچکزئی کا مقابلہ، کاغذات نامزدگی منظور۔ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے وفد کی عبدالعلیم خان سے ملاقات، صدارتی الیکشن میں حمایت کی درخواست، عبدالعلیم خان نے کہا آئی پی پی پورے دل سے آپ کے ساتھ کھڑی ہے، تمام بڑی پارٹیز کو ایک ایک صوبہ مل گیا، اب عوام کو ریلیف دینا چاہیے۔ آصف علی زرداری کا خالد مقبول صدیقی سے رابطہ، ووٹ دینے کی درخواست، خالد مقبول صدیقی کی رابطہ کمیٹی سے مشاورت کے بعد جواب دینے کی یقین دہانی۔ شہباز شریف حلف اٹھاتے ہی نواز شریف کے پاس آئے، بڑے بھائی نے گلے لگایا، مبارکباد دی، نواز شریف نے آصف زرداری سے کہا آپ نے شہباز کا خیال رکھنا ہے، سابق صدر بولے وہ یاروں کے یار ہیں، نواز شریف اور آرمی چیف بھی گرم جوشی سے ملے، بلاول بھٹو کی بھی جنرل عاصم منیر سے ملاقات ہوئی، چیئرمین پیپلز پارٹی نواز شریف شہباز شریف اور مریم نواز سے بھی ملے، دنیا بھر سے وزیر اعظم کے لیے تہنیتی پیغامات، سعودی عرب، برطانیہ، ملیشیا اور فلسطین کی بھی مبارکباد۔ کینسر کا مفت علاج ہوگا، لاہور میں پنجاب کا پہلا سرکاری اسپتال بنایا جائے گا، وزیر اعلیٰ مریم نواز کا ویلنشیا ٹاؤن میں مجوزہ سائٹ کا دورہ، بریفنگ لی، مریم نواز کا پائلٹ گرلز اسکول کا بھی دورہ، طالبات سے ملاقات کی، میٹرک کے امتحانی مرکز میں انتظامات کا جائزہ لیا۔ خیبر پختونخوا میں موسم کی ہولناکی، بارشوں اور برفباری سے تباہی، اموات کی تعداد 35 ہو گئی، 46 گھر مکمل تباہ، 392 کو نقصان پہنچا، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی متاثرین کو فوری امدادی چیکس دینے کی ہدایت، آزاد کشمیر میں بھی خاتون سمیت 5 افراد جاں بحق، 12 مکان تباہ ہوئے۔ غزہ میں فلسطینیوں پر زندگی تنگ، اسرائیل کے رفح، جبالیہ اور خان یونس پر حملے، مزید 124 فلسطینی شہید ہو گئے، شہداء کی مجموعی تعداد 30,500 سے زیادہ ہو گئی، فلسطینیوں کی نسل کشی کے خلاف سینیٹ میں قرارداد منظور۔ یہ اچھا کنیکشن ہے، پک اپ شاٹ ہے، 6 رنز کے لیے بال جائے گا۔ Nice. Straight as they come. Oh, Azam Khan.
اور HBL PSL کا میدان راولپنڈی میں سج گیا. شاداب خان کی اسلام آباد یونائیٹڈ کا بابر اعظم کی پشاور زلمی سے ٹاکرا. اسلام آباد نے جیت کے لیے پشاور کو 197 رنز کا ہدف دے دیا.